गुड इवनिंग। खुदावंद के पाक कलाम में से अहद जदीद मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, और आज हम उसका 18वां बाब और उसकी 15वीं आयत से लेकर 35वीं आयत तक यानी बाब के आखिर तक पढ़ेंगे। The Gospel according to St. Matthew, 18th chapter, starting at verse 15 and going till the end of the chapter. इंजील जलील में लिखा है, अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे तो जा और खलवत में बातचीत करके उसे समझा। अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और अगर ना सुने तो एक दो आदमियों को अपने साथ ले जा, ताकि हर एक बात 2-3 गवाहों की जुबान से साबित हो जाए। अगर वो उसकी सुनने से भी इनकार करे, अगर वो उनकी सुनने से भी इनकार करे तो कलीसिया से कहे, और अगर कलीसिया की सुनने से भी इनकार करे तो तू उसे गैर कौम वाले और महसूल लेने वाले के बराबर जान। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुलेगा। फिर मैं तुमसे कहता हूं कि अगर तुम में से 2 शख्स जमीन पर किसी बात के लिए जिसे वो चाहते हों इत्तेफाक करें तो वो मेरे बाप की तरफ से जो आसमान पर है उनके लिए हो जाएगी। क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हैं वहां मैं उनके बीच में हूं। उस वक़्त पतरस ने पास आकर उससे कहा, ऐ खुदावंद, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफ़ा उसे माफ़ करूं? क्या 7 बार तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफ़ा के 70 बार तक। बस आसमान की बादशाही उस बादशाह की मानद है जिसने अपने नौकरों से हिसाब लेना चाहा, और जब हिसाब लेने लगा तो उसके सामने एक कर्जदार हाजिर किया गया जिस पर उसके 10,000 तोड़े आते थे। मगर चूंकि उसके पास अदा करने को कुछ न था, इसलिए उसके मालिक ने हुक्म दिया कि ये और इसके बीवी बच्चे जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और कर्ज वसूल कर लिया जाए। बस नौकर ने गिरकर उसे सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद, मुझे मोहलत दे, मैं तेरा सारा कर्ज अदा करूंगा। उस नौकर के मालिक ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका कर्ज बख्श दिया। जब वो नौकर बाहर निकला तो उसके हम खिदमतों में से एक उसको मिला जिस पर उसके 100 दिनार आते थे। उसने उसको पकड़कर उसका गला घोंटा और कहा, जो मेरा आता है अदा कर दे। बस उसके हम खिदमत ने उसके सामने गिरकर उसकी मिन्नत की और कहा, मुझे मोहलत दे, मैं तुझे अदा कर दूंगा। उसने ना माना, बल्कि जाकर उसे कैद खाना में डाल दिया कि जब तक कर्ज अदा ना कर दे कैद रहे। बस उसके हम खिदमत ये हाल देखकर बहुत गमगीन हुए और आकर अपने मालिक को सब कुछ जो हुआ था सुना दिया। इस पर उसके मालिक ने उसके पास बुलाकर उससे कहा, ऐ शरीर नौकर, मैंने वो सारा कर्ज तुझे इसलिए बख्श दिया कि तूने मेरी मिन्नत की थी। क्या तुझे लाजिम ना था कि जैसा मैंने तुझ पर रहम किया तू भी अपने हम खिदमत पर रहम करता? और उसके मालिक ने खफा होकर उसको जल्लादों के हवाले किया कि जब तक तुम तमाम कर्ज अदा ना कर दे कैद रहे। मेरा आसमानी बाप भी तुम्हारे साथ इसी तरह करेगा अगर तुम में से हर एक अपने भाई को दिल से माफ़ ना करे। ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह की इंजील है। आए मसीह, तेरी ताज़ीम हो। आमीन। पिछली दफ़ा जब हमने 18वें बाब का मुताला शुरू किया था मुकद्दस मत्ती के इंजीली बयान का, तो मैंने आपसे कहा था ये चैलेंज है, ये बाब मुश्किल है, इसको पूरी तरह से इसकी पूरी रूह में इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल है। और मैंने चैलेंज आपके सामने भी रखा था, अपने सामने भी रखा था। इट इज़ इंडीड अ डिफ़िकल्ट चैप्टर, लेकिन इसको समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और इसलिए मैं थोड़ा सा वक्त पिछले जो हमारा हिस्सा था बाइबल स्टडी का उसमें गुजारना चाहूँगा, इससे पहले कि हम इस बाब में आगे बढ़ें।
बात हो रही थी हम में से बड़ा कौन है, आसमान की बादशाही में बड़ा कौन है। ये सवाल खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों की तरफ से आया था। खुदावंद यीशु मसीह ने एक छोटे बच्चे को, चाइल्ड हु स्टिल इज डिपेंडेंट अपॉन हिज पेरेंट्स, उसको लाकर बीच में खड़ा कर दिया और उसने कहा कि ये बड़ा है। जो सबसे छोटा है वो सबसे बड़ा है। और खुदावंद यीशु मसीह उसको तमसीलन इस्तेमाल कर रहे थे उस ईमानदार के लिए जो खुदावंद में आ गया है और उसने अपना कुल भरोसा, एब्सोल्यूट ट्रस्ट खुदा पर करना शुरू कर दिया। जो अपनी मैं का शिकार है, जो अपनी खुदी का शिकार है, अपनी ईगो का शिकार है, वो खुदा की बादशाही में बड़ा नहीं हो सकता। ही कैन नॉट बी ग्रेट इन द किंगडम ऑफ गॉड। और फिर ये जो छोटा सा ईमानदार है जो अभी अभी खुदावंद में आया है, ये बच्चा, लेकिन उस बच्चे की खासियत क्या है कि वो बाप को देखकर अपने हाथ उसकी तरफ बढ़ा देता है कि अब मुझे उठा लिया जाए। जो अपनी पूरी डिपेंडेंस अपने पेरेंट्स पर शो करता है, जब तक हम इस काबिल नहीं हो जाते कि हम टोटली एब्सोल्युटली ट्रस्ट करने लग जाएं अपने आसमानी बाप पर, तो हम ना छोटे होंगे और ना बड़े होंगे। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने उसकी अजमत को बयान किया, उस छोटे ईमानदार की अजमत को बयान किया कि जो कोई इस बच्चे को, उस नौमूज ईमानदार को मेरे नाम से कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। जीसस लाइकन्ड दैट पर्सन टू हिमसेल्फ। कितनी बड़ी बात है। फिर दूसरी तरफ खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जो इसको ठोकर लगाएगा उसके लिए बेहतर है कि वो चक्की का पाट अपने गले में डाले और समंदर में कूद जाए, क्योंकि उसका हाल बहुत बुरा होने वाला है। और अगर किसी ने ठोकर लगा भी दी, उसको राह से भटका भी दिया, तो फिर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मेरे बाप उससे इतनी मोहब्बत करता है कि मुझे भेज दिया उसको ढूंढने के लिए, उसको वापस रास्त पर लाने के लिए। वो जो तमसील थी, मैंने कहा कि कोई भी हायर्ड हैंड, जैसा कि हम मुकद्दस यूहन्ना के इंजीली बयान के 10वें बाब में पढ़ते हैं, कोई मजदूर भेड़ के लिए अपनी जान नहीं देता, लेकिन जो चरवाहा कवनेंट में बंधा हुआ है अपनी भेड़ के साथ, अहद में बंधा हुआ है, सिर्फ वही 99 को छोड़कर 100वीं को ढूंढने जाएगा। अदरवाइज इट इज अटरली इलॉजिकल। तो खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं ढूंढने आया हूं और मेरा आसमानी बाप, व्हाट इज द इंटेंट, मेरा आसमानी बाप नहीं चाहता कि इन भेड़ों में से कोई भी हलाक हो। ये जो ईमान लेकर आए, उसने कहा उसने गार्डियन एंजल्स मुकर्रर कर दिए इनके लिए जो खुदा की बरकत उन तक पहुंचाते रहते हैं। वो फरिश्ते जो खुदा का मुंह देखते हैं, उनके बिहाफ पर जो यस्सु पर ईमान ले आए। तो ये इन सारी चीज़ों को कहीं अपने जहन में पीछे रखिएगा। बैकड्रॉप मैंने खुलासा करने की कोशिश की थी। अब क्या है, वही थीम आगे बढ़ रही है, बट नाउ इट गोज टू फॉरगिवनेस। जरूरी है, माफ कर देना जरूरी है। कलीसिया की बढ़ोतरी के लिए, उन छोटी भेड़ों की, उन छोटे ईमानदारों की बढ़ोतरी के लिए माफ कर देना भी जरूरी है। कलीसिया में एक डिसिप्लिन की भी जरूरत है। तो अगर हम 15वीं आयत से पढ़ें, बल्कि यहाँ लिखा है, अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे तो जा और खलवत में बातचीत करके उसे समझा, अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पाल लिया। जीसस गिव्स अस अ 3-step प्रोसीजर। इसमें चर्च डिसिप्लिन भी आपको नजर आएगा। इसमें वो भाई जो किसी के लिए ठोकर का बायस बना है,
یعنی ہم نے پچھلی دفعہ یہ پڑھا تھا نا کہ کوئی اگر ان ایمانداروں میں سے کسی کو ٹھوکر لگائے گا، ان کو راہ سے بھٹکانے کی کوشش کرے گا، تو اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے. فار ایگزامپل، اب کسی نے ٹھوکر لگا دی، کسی نے، میں ایک وہ چھوٹا بچہ ہوں، ابھی چھوٹا ایماندار ہوں، کسی نے میرے خلاف گناہ کر دیا، مجھے ٹھوکر لگ گئی. اب کیا کرنا ہے؟ Either I can go and sulk about it, or I can go and advertise it. ساری دنیا کو بتانا شروع کروں، جیسے ہمارا رویہ ہوتا ہے آج کل. آپ کلیسیا میں دیکھیں تو یہی ہوتا ہے. جو ایماندار گر جائے ہم اس کے اوپر پاؤں رکھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور تو ذرا اٹھ کے تو بہا. خداوند کیا کہہ رہا ہے؟ کوئی تیرا گناہ کرے تو ڈونٹ ایڈورٹائز، ڈونٹ ایون سلک ان پرائیویٹ. گو ٹو ہم، گو ٹو ہم، اور اسے خلوت میں، پریویسی ہے نا، ڈونٹ ایڈورٹائز، خلوت میں اس سے بات کر، اس کو بتا، اس پر ظاہر کر کے اس کی وجہ سے تجھے ٹھوکر لگی ہے، اس نے تیرا گناہ کیا ہے. اور اگر وہ مان جائے، معافی مانگ لے، تو لکھا تو نے اپنے بھائی کو پال لیا. وہ بھیڑ بھٹکی نہیں، اس گناہ میں رہی نہیں، وہ چرواہے سے دور نہیں چلی گئی، بلکہ وہ بھیڑ بچ گئی. کس کی وجہ سے؟ ایک دوسرے ایماندار کے رویے کی وجہ سے، جس کے خلاف اس نے گناہ کیا تھا. Now, every time this happens and you go to a brother and sister or sister of yours, so would they agree to you every time? No. It may not happen so. کیونکہ ہم سب اسی فالن ورلڈ میں رہتے ہیں، اسی گناہ میں گری ہوئی دنیا میں اور آپ اور ہم سب رہتے ہیں. اگر ایسا نہ ہو، دس واز دا فرسٹ اسٹیپ. دوسرے اسٹیپ میں کیا کر؟ اور اگر نہ سنے تو ایک دو آدمیوں کو اپنے ساتھ لے جا، تاکہ ہر ایک بات دو تین گواہوں کی زبان سے ثابت ہو جائے. If he doesn't listen to you, چرچ میں سے کچھ بزرگوں کو لے جا، ساتھ ایلڈرز کو لے جاؤ اسے بات کرنے کے لیے. دس از دا سیکنڈ اسٹیپ. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کسی دوسرے کو کانوں کان خبر ہوئے بغیر راضی نامہ ہو جاتا ہے، it is the best option. If that doesn't work, تو پھر جاؤ اپنے ساتھ ایک دو ایلڈرز کو لے جاؤ، تاکہ گواہ بھی ہوں، تاکہ جو کوئی بات ہوئی ہے آپ دونوں کے درمیان وہ سب کے سامنے رہے اور کوئی گواہی دینے والا بھی ٹھہرے. This is how it should be in the church. Step number 2. اب کیا ہوا؟ اور وہ ان کی سننے سے بھی انکار کرے تو کلیسیا سے کہے. Then you should take the matter to the church. کیونکہ اگر آپ اس کو کنفرنٹ نہیں کریں گے، وہ گناہ کلیسیا میں، اس ایماندار کے اندر اور اس کلیسیا کے اندر وہ گناہ رہے گا. And God wants His church to be holy. ہولی کا مطلب یہ نہیں ہے، پاک کا مطلب یہ نہیں کہ گناہ ہوگا، نہیں ہوگا. But that sin should be admitted and repented for. تاکہ ساتھ ساتھ ستھرائی ہوتی رہے. اگر اس بھائی نے یا اس بہن نے اپنے گناہ کا اقرار نہیں کیا، آپ کے سامنے نہیں کیا، معافی نہیں مانگی، بزرگوں کے سامنے نہیں کیا، تو in the third step he should be confronted in the church. اور یہ تیسرا اور آخری سٹیپ ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ اور اگر کلیسیا کی سننے سے بھی انکار کرے تو تو اسے غیر قوم والے اور محصول لینے والے کے برابر جان. واہ! پھر وہ کون ہے خدا کی نظر میں؟ اگر اس نے اس شخص کی نہیں سنی جس کو اس نے ٹھوکر لگائی،
اس نے کلیسیا کے بزرگوں کی نہیں سنی، اس نے کلیسیا کی نہیں سنی، اس نے کلیسیا کے انتظام کو چیلنج کر دیا، تو پھر وہ خدا کی نظر میں غیر قوم والا ہے. He does not belong to the kingdom of God. He does not belong to the church. اس کو غیر قوم والا یا محصول لینے والا جان. آپ کو پتا ہے کہ محصول لینے والے تھے تو یہودی، لیکن وہ کام کرتے تھے رومی حکومت کے لیے، and that's why they were despised. ان سے نفرت کی جاتی تھی. تو خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں تینوں سٹیپس آپ نے فالو کیے ریکنسیلیشن کے لیے، اور اس میں کیا تھا؟ آپ سے زیادہ اس بھائی کی یا بہن کی ریکنسیلیشن ہے جس نے وہ گناہ کیا ہے. وہ اس کے ڈی این اے میں سے نکل جانا چاہیے وہ گناہ، ورنہ وہ گناہ پھر شاخیں نکالے گا، پھل پھلے گا، پھولے گا. So the church has to be holy، اور ہولی وہ اسی طرح سے ہو سکتا ہے، کلیسیا اسی طرح سے پاک ہو سکتی ہے کہ جب کوئی گناہ ہو تو اس کا اقرار کر لیا جائے اور اس گناہ کو معاف کر دیا جائے. That is how it is. This is like the church discipline. تو کیا ہے؟ جس نے ٹھوکر کھلائی ہے، اگر اس نے اپنا گناہ نہیں مانا تو پہلے ہی خود کہا جا چکا ہے بہتر ہے اس کے لیے کہ وہ چکی کا پارٹ اپنے گلے میں باندھ کر سمندر میں کود جائے. یہاں پر کیا ہے؟ یس، the church can take a disciplinary action here, and the church can excommunicate such a person. خیر یہ باتیں آج کے دور میں ہوتی نہیں ہیں. آج شاید ہم اتنے ڈسپلنڈ نہیں ہیں، ہم پلنے دیتے ہیں گناہ کو کلیسیا میں. But that is not the intent of our Lord. پاک ہے نا، افسیوں کے خط میں پالوس کہتا کہ خدا چاہتا ہے، چونکہ وہ پاک ہے اس لیے وہ چاہتا ہے کہ اس کی کلیسیا بھی پاک ہو. So now, having said and done that, is that the end of the road for that brother or sister? I don't think so. کیونکہ خداوند یسوع مسیح آگے بھی تعلیم دے رہے. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلے گا. اور اس پر ہم شاید پہلے بھی بحث کر چکے ہیں. میرے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ جو میں زمین پر باندھوں وہ آسمان پر بن جائے. نو، اس کو ہمیں اس طرح سے لینا ہے، اس آیت کو ہمیں اس طرح سے سمجھنا ہے کہ جو کچھ آسمان پر بن چکا ہے وہی ہم زمین پر باندھتے ہیں، اور جو آسمان پر کھل چکا ہے وہی ہم زمین پر کھولتے ہیں. اپنی مرضی کو پورا کرنے کے لیے خدا کس کو استعمال کرتا ہے اس زمین پر، اس دنیا میں؟ کلیسیا کو، مجھے اور آپ کو. اس کی مرضی کیا ہے کہ کوئی گناہگار ہلاکت تک نہ پہنچے، سب کی توبہ تک نوبت آئے. یہ اس کی مرضی ہے، یہ اس کی انٹینٹ ہے. اس نے یہ ہمیں بتا دیا ہے ویری ویری کلیئرلی، اور اب وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی مرضی کے مطابق کام کریں. اور جہاں ہم اس کی مرضی کے مطابق کسی کو خدا کی بادشاہی میں لانے کا سبب بنتے ہیں، کسی ٹھوکر کھلانے والے کو، کسی گناہ گار کو واپس خدا کی بادشاہی میں لانے کا سبب بنتے ہیں، تو پھر ہم وہی باندھ رہے ہیں جو اس نے پہلے باندھا ہے، ہم وہی کھول رہے ہیں جو وہ کھول چکا ہے. ڈونٹ ایور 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 تھنک that you can place yourself above God. No. ہم خدا کے مطیع ہیں، خدا ہمارا مطیع نہیں. جہاں ہم اس کی مرضی کے مطابق کام کریں گے، اس کی ول پوری ہو رہی ہوگی، اس کا نام جلال پا رہا ہوگا. He is definitely going to uphold whatever we do, but we in no way
اور above God. ہم کسی صورت میں اپنے آپ کو خدا سے اوپر نہیں گردان سکتے کہ میں نے باندھا تو وہ باندھ دے گا، میں نے کھولا تو وہ کھول دے گا. نہیں، ہم صرف وہی باندھ سکتے ہیں جو وہ پہلے باندھ چکا ہے، اور ہم صرف وہی کھول سکتے ہیں جو وہ پہلے کھول چکا ہے. تو ہمیں اپنی اوقات جاننے کی ضرورت ہے. 19ویں آیت، پھر میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر تم میں سے دو شخص زمین پر کسی بات کے لیے جسے وہ چاہتے ہو اتفاق کریں تو وہ میرے باپ کی طرف سے جو آسمان پر ہے ان کے لیے ہو جائے گی. ویری ویری کنفیوزنگ ورڈس، اور خاص کر جو ٹرانسلیشن ہمارے سامنے ہے اٹ میکس اٹ ایون مور کنفیوزنگ. کیا کہا جا رہا ہے کہ میں نے کچھ ٹھانا زمین پر، میں گیا اپنے کسی بھائی کے پاس، کسی ہم ایمان کے پاس، میں نے کہا میرے بھائی میرے ساتھ اس بات پہ اتفاق کر لے، اور ہم دونوں کا اتفاق ہو گیا. تو کیا خدا مجبور ہو جائے گا اس بات کو پورا کرنے کے لیے؟ We are challenging the sovereignty of God. We are challenging here the holiness of God. ایسا نہیں ہے، ایسا بالکل بھی نہیں. جہاں پھر میں تم سے کہتا ہوں اگر تم میں سے دو شخص زمین پر اس بات پر اتفاق کر لیں جو آسمان پر بن چکی ہے تو وہ ہو جائے گی. یعنی آپس میں اتفاق کی بات نہیں ہو رہی. تھوڑے سے ٹرانسلیشن سے باہر نکل کر ہمیں دیکھنا پڑے گا. یہ نہیں کہا جا رہا کہ وہ آپس میں اتفاق کریں، یہ کہا جا رہا ہے وہ خدا کی مرضی سے اتفاق کر لیں. ورنہ تو بڑا آسان ہے، یہ تو فارمولہ ہی بڑا آسان کر دیا خدا نے. میاں بیوی دونوں ایماندار ہیں، دونوں ایک بات پر متفق ہو جائیں، پھر خدا کون ہوتا ہے ان کو روکنے والا؟ اس کو اس طرح سے بالکل ہرگز نہ سمجھیے گا. جو چیز ہے وہ یونانی میں لکھا ہے پونٹوس پریگمٹوس. پونٹوس پریگمٹوس. پونٹوس کا مطلب ہے ایوری تھنگ، جو بھی جس بات پر، جو یہاں پر لکھا ہے نا زمین پر کسی بات، یعنی ہر ایک بات پر. پونٹوس ایوری تھنگ. پریگمٹوس کا مطلب ہے جسے ہمارا انگریزی لفظ نکلتا ہے پریگمیٹک، عملی، پریکٹیکل، عملی، خرد والا، ہے نا، معقول، جسے عقل تسلیم کر جائے. پریگمیٹک. پریگمیٹک کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ایک کام کو کرنے کے میرا خیال 3 یا 4 اگر طریقے ہیں تو اس پر بیٹھ کر فیصلہ، ہر ایک طریقے پر مکمل طور پر اس کا جائزہ لیا جائے، انالیسس کیا جائے، غور کیا جائے، اور پھر ایک طریقہ چن لیا جائے جو سب سے بہتر ہو. دیٹ از پریگمیٹوس، دیٹ از پریگمیٹک. یعنی آپ نے ساری آپشنز ڈسکس کر لی اور وہ آپشن چن لی جو سب کی نظر میں ایک جو بہترین تھی. اب میری یا انسانی عقل، میری ادراک، میرا خرد، مائی انٹیلیکٹ، یا 4 لوگوں کی انٹیلیکٹ بھی آپ ملا لیں، کیا وہ خدا کی انٹیلیکٹ کے سامنے کھڑی ہو سکتی ہے؟ اس کے ارادے، اس کے خیال ہمارے ارادوں اور ہمارے خیالات سے اتنے دور ہیں جتنا آسمان زمین. تو پھر فہم کیا ہوگا، عقل والی بات کیا ہوگی، پھر خرد کیا ہے، پھر انٹیلیکٹ کیا ہے، یعنی وہ جو خدا چاہتا. تو یہ اس آیت کو تھوڑا سا ذرا اینالائز کرنے کی اور اس کو مختلف انداز سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر 2 اشخاص کسی اس بات پر اتفاق کر لیں جس میں خدا کی مرضی بھی شامل ہو، which is
प्रैग्मेटॉस जो प्रैग्मेटिक हो तो वो हो जाएगी। वरना ट्राई करके देख लें, दो शख्स आपस में इत्तेफाक करके देख लें खुदा पूरा करता है या नहीं। जब तक वो उसकी मर्जी के मुताबिक, उसके इंटेलेक्ट के मुताबिक, उसके इदराक के मुताबिक नहीं होगी, नहीं हो सकता। सो यहाँ पर हमें खुली छुट्टी नहीं दी गई या हमें खुदा के ऊपर नाउज़ुबिल्लाह नहीं रख दिया गया। नो, एक मसीह कभी इस बात पर ईमान नहीं रख सकता कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले। नो, मेरे नजदीक, आपके नजदीक ये कुफ्र है। It is blasphemy. How can a man be above God? Or how can the will of one man or two men or three men be above the will of God? It cannot be. So हमें इसको सही अंदाज में समझने की ज़रूरत है। इसलिए मैंने कहा था ये बात थोड़ा सा, इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हों वहां मैं उनके बीच में हूं। यानी फैसला करने के लिए। कौन सा फैसला करने के लिए? कि मेरे भाई ने वो तीनों स्टेप्स में फेल हो गया। उसने खलवत में मेरी बात नहीं मानी, उसने बुजुर्गों के सामने मेरी बात नहीं मानी और अपने गुनाह का इकरार नहीं किया। उसने कलीसिया के सामने अपने गुनाह का इकरार करने से मना कर दिया। अब उसके लिए कोई हार्श डिसीजन लेना पड़ेगा। वो तो गैर कौम वाला हो गया ना, शायद उसको कलीसिया से निकल जाने का हुक्म देना पड़े। तो खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहे हैं कि जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे हों वहां मैं उनके बीच में। तो ये समझ लेना कि मेरा वोट भी तुम्हारे साथ है, जो भी फैसला करोगे। लेकिन की इज मेरे नाम में, मेरे नाम पर। और बाइबल को जब हम पढ़ते हैं, जब हम नाम की बात करते हैं, तो वी टॉक अबाउट कैरेक्टर, हम पूरे किरदार की बात करते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहा है कि जब कोई मुश्किल फैसला करना है और 2 या 3 लोग मुझ जैसा बनकर मेरे किरदार के मुताबिक फैसला करेंगे तो फिर मैं उनके साथ हूँ। तो फैसला क्या होगा? अगर मसीह को कहा जाए, मसीह इसने मेरी बात नहीं मानी, मैं 2 बुजुर्गों को ले गया, इसने उनकी बात भी नहीं मानी, मैंने कलीसिया के सामने इसको खड़ा कर दिया, इसने उनकी बात भी नहीं मानी, अब मैं क्या करूँ? तो क्या मसीह कहेंगे इसको निकाल दो, कलीसिया से निकाल दो? We know his character। क्या कहेगा मेरा मसीह? माफ कर दो, माफ कर दो, बहाल करने की कोशिश करो। और हाँ, अगर कहीं डिसिप्लिन लेने के लिए सख्त फैसला करना पड़ता है ना, पौलुस रसूल कहते हैं ना करंतस की कलीसिया को, मैंने उस फलां शख्स को एक्सकम्युनिकेट कर, शैतान के हवाले कर दिया, ताकि फिर शायद वही उसको वापस लाने का वसीला बन जाए ये फैसला। तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर, इन माय कैरेक्टर। इस आयत को हम पता नहीं कहाँ खींच तान के हर इबादत पर इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे होंगे मैं उनके बीच में हूँ। नो, दिस इज समथिंग वेरी वेरी सीरियस। ये फॉरगिवनेस की बात हो रही। माफ़ कर दे। माफ़ करना तो हमें वैसे ही नहीं ना पसंद, इसलिए हमने कहा चलें जी 2 या 3 इबादत के लिए इकट्ठे होंगे तो मैं उनके दरमियान हूँ। तो जो अगर अकेला बंदा दुआ करने के लिए बैठा है, क्या यीशु उसके साथ नहीं होगा? सोचने की बात है। So now we are talking about forgiveness. We are talking about church discipline. We are talking about being stumbling block for our brethren. है ना? हमने ठोकर खिलाने की बात की, ठोकर खाने की बात की, हमने
देखा कि खुदावंद यीशु मसीह की इंटेंट क्या है। 3 बड़े स्टेप्स लेने हैं, उसके बाद भी ना हो, फिर भी वो कह रहा है कि मेरी तरह बनकर फैसला कर लेना, माफ कर देना। सो दैट इज द इंटेंट। वो छोटों की बात हो रही थी ना, जिनके फरिश्ते हर वक्त खुदा का मुंह देखते हैं, खुदा की बरकत बटोरते रहते हैं उस शख्स के लिए। वो जो छोटा है, वो जो ट्रस्ट करता है, एब्सोल्युटली ट्रस्ट करता है अपने आसमानी बाप। अब चूंकि माफ़ी की बात हो रही थी और ये हो नहीं सकता कि कोई बात चल रही हो और पतरस कहीं बैकग्राउंड में रह जाए और खामोश रहे। क्या हुआ? उस वक़्त पतरस ने पास आकर कहा, ऐ खुदावंद, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफ़ा उसे माफ़ करूं? क्या 7 बार तक? बात माफ़ी की ही हो रही थी ना। दैट इज जीसस कैरेक्टर। मेरे नाम पर, मेरे किरदार में, दैट इज जीसस कैरेक्टर। तो इसलिए वो कहता है कि पतरस सवाल कर रहा है, कितनी दफ़ा माफ़ करूं? अगर मेरा भाई मेरे खिलाफ गुनाह ही करता चला जाए, 1 दफ़ा कर दिया, 2 दफ़ा कर दिया, क्या 7 बार माफ़ करूं? अब ये पता नहीं कि कहाँ से 7 का हिंसा पतरस के जहन में आया। शायद उसने किसी रब्बी को सुना या कहीं कोई बात चल रही होगी, लेकिन उसने सोचा होगा चलो 7 कोई एब्सोल्यूट टर्म तो है ही है ना, तो इट्स अ नंबर ऑफ होलीनेस एज वेल। तो क्या 7 दफ़ा माफ़ कर दूं? और अगर 8वीं दफ़ा करे तो फिर क्या करूं? यानी वो ये पूछना चाह रहा है कि कितनी दफ़ा अपने भाई को माफ़ किया जा सकता है। यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफ़ा के 70 बार तक। नॉट 7 बट 70 into 7। 490 बनता है ना, 490। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा 7 बार नहीं, बल्कि 490 बार। अब क्या कहानी 490 पे आके ख़त्म हो जाएगी? और अगर 491 टाइम अगर कोई मेरा गुनाह करता है तो फिर मैं उसको माफ़ ना करूं? नो, दैट्स नॉट द इंटेंट। ये खुदावंद यीशु मसीह ये हरगिज़ कहना नहीं चाह रहे। देखें, जो छोटा बन गया, ईमान ले आया, खुदा पर ट्रस्ट करने लगा, वो खुदा की बादशाही का फर्जंद बन गया। अब खुदा की बादशाही का फर्जंद बनकर उसको इस दुनिया में खुदा की बादशाही के असूलों के मुताबिक रहना है। और जो सबसे बड़ा कानून है खुदा की बादशाही का, वो है मुआफ़ी। खुदा ने हमें माफ़ कर दिया so that we could enter into the kingdom of God। तो क्या अब हम दूसरों को माफ़ नहीं करेंगे? So if we forgive living in this world, we are displaying a character of the kingdom of God। अगर हम इस दुनिया में रहते हुए माफ़ करते हैं तो हम खुदा की बादशाही के असूल यहाँ पर डिपिक्ट कर रहे होते हैं। क्या मतलब है 7 के 70 बार? एंड प्रॉबली जीसस वाज रिफरिंग टू दानियल नबी की सहीफे की तरफ खुदावंद यीशु मसीह पतरस की तवज्जो दिलाने की कोशिश कर रहे थे 9वें बाब में, जहाँ पर वो आखिरी 70 हफ्तों का जिक्र हमें मिलता है। 7 हफ्तों का जिक्र मिलता है और every week is like 70 years। 490 का अदद हमें वहाँ पर भी नजर आता है। और उन 490 सालों के बाद क्या होगा? What would happen after those 490 years? The kingdom of God will be established। यानी खुदा की बादशाही कायम हो जाएगी। मैंने आपको पहले भी बताया था ना कि यीशु मसीह ने कहा था, अगर तुम्हें राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा तो इस पहाड़ से, और खुदावंद का इशारा कोहे जैतून की तरफ था कि जब ये पहाड़ सरकेगा तो खुदा की बादशाही बर्पा हो जाएगी। यहाँ पर भी वो जब 490 साल पूरे होंगे
خدا کی بادشاہی آ جائے گی. So for the children of God, they have to keep forgiving until the kingdom of God comes. جب تک خدا کی بادشاہی نہیں آ جا. خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں 7 بار نہیں. جب تک خدا کی بادشاہی قائم نہیں ہو جاتی معاف کرتے رہنا، معاف کرتے رہنا، معاف کرتے رہنا. واو واو، انلمیٹڈ دفعہ. یہاں پر خداوند یسوع مسیح یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پھر اس کو ایک تمثیل سے ایکسپلین کر رہے ہیں. پس آسمان کی بادشاہی اس بادشاہ کی مانند ہے جس نے اپنے نوکروں سے حساب لینا چاہا، اور جب حساب لینے لگا تو اس کے سامنے ایک قرضدار حاضر کیا گیا جس پر اس کے 10,000 توڑے آتے تھے. This is an astronomical amount of money. 10,000 توڑے. مگر چونکہ اس کے پاس ادا کرنے کو کچھ نہ تھا، اس لیے اس کے مالک نے حکم دیا کہ یہ اور اس کی بیوی، بچے اور جو کچھ اس کا ہے سب بیچا جائے اور قرض وصول کر لیا جائے. This man and his family should be sent into slavery. ہمارے جو آج کی جو غلامی کے پیٹرنز ہیں، سلیوری کے پیٹرنز ہیں، وہ بالکل مختلف ہیں اس زمانے کے جو غلامی ہوتی تھی. بس نوکر نے گر کر اسے سجدہ کیا اور کہا اے خداوند مجھے مہلت دے، میں تیرا سارا قرض ادا کر دوں گا. امپاسبل، اتنا بڑا قرضہ اس کے پاس تھا بھی کچھ نہیں دینے کے لیے، اتنا بڑا قرضہ ادا کر دینا اٹ واز امپاسبل. لیکن کم از کم اس کی نیت ضرور تھی کہ وہ یہ ایسا کرے گا. اس لیے کیا لکھا ہے، اس نوکر کے مالک نے ترس کھا کر اسے چھوڑ دیا اور اس کا قرض بخش دیا. میگنیمٹی آف دا کنگ، بڑے دل والا بادشاہ ہے، مالک ہے. معاف کر دیا، جا تیرے سب گناہ معاف ہو گئے، تیرے سارا قرضہ معاف ہو گیا. جب وہ نوکر باہر نکلا تو اس کے ہم خدمتوں میں سے ایک اس کو ملا جس پر اس کے 100 دینار آتے تھے. 100 دینار از آلموسٹ 3 months wages. اس نے اس کو پکڑ کر اس کا گلا گھونٹا اور کہا جو میرا آتا ہے ادا کر دے. معافی لے کر آ رہا ہے، 10,000 توڑوں کی معافی اور 100 دینار معاف نہیں کرنا چاہ رہا. بس اس کے ہم خدمت نے اس کے سامنے گر کر اس کی منت کی اور کہا مجھے مہلت دے، میں تجھے ادا کر دوں گا. اس نے نہ مانا بلکہ جا کر اسے قید خانہ میں ڈال دیا کہ جب تک قرض ادا نہ کر دے قید رہے. بس اس کے ہم خدمت یہ حال دیکھ کر بہت غمگین ہوئے اور آ کر اپنے مالک کو سب کچھ جو ہوا تھا سنا دیا. معافی ملی، اپنے تک محدود کر دی، آگے نہیں پاس آن کرنا چاہ رہا. اس پر اس کے مالک نے اس کو بلا کر اسے کہا اے شریر نوکر، میں نے وہ سارا قرض تجھے اس لیے بخش دیا کہ تو نے میری منت کی تھی. You fell down before me, you made yourself prostrate before me. کیا تجھے لازم نہ تھا کہ جیسا میں نے تجھ پر رحم کیا تو بھی اپنے ہم خدمت پر رحم کرتا؟ اور اس کے مالک نے خفا ہو کر اسے جلادوں کے حوالے کیا. This is not just putting him into prison, this is giving him over to execution. جلادوں کے، تاکہ وہ اس کو سزا دیتے رہیں، باقاعدگی سے سزا دیتے رہیں، ابدی ہلاکت میں وہ رہے، جب تک تمام قرض ادا نہ کر دے قید رہے. میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کرے. ایک پہلے بھی اسٹیٹمنٹ آئی تھی 14ویں آیت میں، اسی طرح تمہارا آسمانی باپ یہ نہیں چاہتا کہ ان چھوٹوں میں سے ایک بھی ہلاک ہو. تو جب تک کلیسیا میں معافی نہیں ہوگی ہلاکت ہوگی. پھر 35ویں آیت دیکھیں، میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کر دے. سوال ہے، خدا نے یسوع مسیح کے وسیلے سے میرے کتنے گناہ معاف کر دیے؟
बड़े बड़े, सिर्फ बड़े बड़े गुनाह माफ किए, या जो इनसिग्निफिकेंट थे छोटे छोटे गुनाह माफ किए? वैसे गुनाह बड़ा और छोटा होता नहीं है, गुनाह गुनाह है, सेम कॉन्सिक्वेंसेस नहीं। खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से खुदा बाप ने मेरे सब गुनाह माफ कर दिए। तो जिसने मेरे सब गुनाह माफ कर दिए, क्या वो ये एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि मैं अपने भाई का एक गुनाह माफ कर दूं? तुम पर रहम किया गया, तुम भी रहम करो। क्या कहते हैं हम दुआ रबानी में, और हम में से अक्सर रोजाना उसको पढ़ते हैं, या एक दिन में भी कई कई दफा, मेरे गुनाह माफ कर जैसे मैं उनके गुनाह माफ करता हूं जिन्होंने मेरे खिलाफ गुनाह किया। Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. देखें, प्योरिटी उसी वक्त होगी कलीसिया में कि जब गुनाह ना किया जाए, और अगर गुनाह हो जाए तो जिसने गुनाह किया है वो माफ़ी मांग ले, और जिसके खिलाफ गुनाह हुआ है वो माफ़ कर दे। इसी तरह गुनाह नहीं पनपेगा कलीसिया में, अदरवाइज Satan would keep having footholds into the church. माफ करना है। क्यों माफ करना है? क्योंकि हम भी माफ किए गए हैं। अपने आप को हर वक्त ये रिमाइंड कराते रहने की ज़रूरत है, आई एम फॉरगिवन, आई एम फॉरगिवन। मेरे गुनाह माफ़ हो चुके हैं, और अगर मेरे गुनाह माफ़ हो चुके हैं तो फिर मुझे भी कोई आर नहीं होने चाहिए अपने भाई के या अपनी बहन का गुनाह माफ़ करने में। उसने हमारे सारे गुनाह माफ़ कर दिए, 10,000 तोड़े। हम किसी का 100 दिनार नहीं माफ़ कर सकते। अगेन दिस इज डिफिकल्ट। माफ़ी वो चीज़ है जो आसानी से नहीं आती। ये सिर्फ उस वक़्त आते हैं जब हम खुद अपना एब्सोल्यूट ट्रस्ट खुदा पर डाल दें, उस पर भरोसा करने लग जाए। जब हम छोटे हो जाएं, बड़े बन के माफ़ करना मुश्किल है। इन छोटों में से किसी एक को ठोकर खिलाएगा, नहीं खिलाने। माफ़ी है रास्ता माफ़ी मांगना है और माफ़ कर देना। खुदावंद हम सबको इस बात की तौफीक अता करे कि बड़ा मुश्किल काम हम कर सकें, हम भी अपने आप को बादशाही के फर्जंद साबित कर सकें। आमीन।